नाम से जारी रखें। बाप और बेटे और रूह कुदूस के नाम से आमीन। हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत और रूह कुदूस की शराकत आप सबके साथ हो। आपके साथ भी हो। मेरे अजीज भाइयों और बहनों, आज हम रोज़ों के दौरान जुमे के रोज खुदावंद के हुजूर इसलिए आए हैं कि रास्ते के 14 मकामात की इबादत गुज़ारने के इस दौरान हम खुदावंद यीशु मसीह के दुखों पर, उसके सलीबी सफर पर इस तरह ध्यान ज्ञान करते हैं कि उससे अपने दुखों में तसल्ली, इत्मीनान और निजात का तजर्बा करते हैं। साथ ही साथ हम इस बात की भी अपने ईमानी तौर पर तजदीद करते हैं कि हमारे गुनाहों से आज़ादी के लिए हमारा खुदावंद इस रास्ते पर और कुर्बानी तक पहुंचता है। आइए चंद लम्हों की संजीदा खामोशी में अपने आप को तैयार करें ताकि इस 14 मकाम की इबादत और अक़दस कुर्बानी में शरीक होने के लिए अपने आप को तैयार कर सकें। इस 14 मकाम की इबादत के दौरान मैं साफ़िस्ती में इतराफ़ के साक्रामेंट दूंगा। जो भी अपनी इतराफ़ के साक्रामेंट की तैयारी करके आए हैं वो इतराफ़ के साक्रामेंट के लिए किसी तरफ से आ सकते हैं। यीशु पर मौत का फतवा दिया जाता है। ऐ खुदावंद, हम तुझे सजदा और तेरी हम्द करते हैं। अगरचे यीशु बेगुनाह और मासूम है तो भी उस पर मौत का फतवा लगाया जाता है। पिलातुस एलानिया तौर पर कहता है कि मैं इसमें कोई कसूर नहीं पाता, लेकिन तो भी लोगों की बगावत और इज्जत तख्त छूट जाने के खौफ के सबब उसे सलीब दिए जाने का हुक्म देता है। क्या ऐसे इंसान पर इल्जाम लगाना और उस पर मौत का फतवा लगाना दुरुस्त है, जो हर जगह भलाई और नेकी की तालीम देता रहा? क्या ऐसे शख्स पर मौत का फतवा लगाना चाहिए जिसने हजूम पर तरस खाया, जिसने बीमार और भूखों को खाना खिलाया और जो बेकसों और बेआवाज़ों की आवाज़ बना? यीशु पर फतवा लगाया गया क्योंकि उनकी अच्छाई माशरे के बाइख्तियार तबके के गलत रवैयों से नकाब उतारती थी। माशरे में रद्द किए जाने वाले लोगों में आज भी यीशु पर मौत का फतवा दिया जाता है, जो अपने तबका, रंग, जुबान, नस्ल, काम और सामाजिक दर्जा की बिना पर तासुब और इस्तेलाल का शिकार होते हैं। हाँ, यीशु पर उस वक्त मौत का फतवा दिया जाता है जब हम अपने दिल में किसी को रद्द करते या उस पर बिला वजह इल्जाम लगाते हैं। ऐ खुदावंद, तूने हलीमी की राह इख्तियार की और मौत बल्कि सलीबी मौत तक फरमाबरदार रहा। तूने बनीनो इंसान को जिंदगी देने के लिए अपने लिए मौत का फतवा कबूल किया। हमें तौफीक दे कि हम दूसरों पर फतवा आयद करने के बजाय अपने आप पर फतवा सादिर करें। बख्श के हम दूसरों को रद्द करने के बजाय उनको कबूल करें, ख्वाह वो किसी भी तबके,
زندگی سے تعلق رکھتے ہیں تاکہ ہم ان کے لیے زندگی کا باعث بنیں۔ اے ہمارے باپ، سلام اے مریم، جلال باپ اور بیٹے اور القدس کا ہو، ہم پر رحم کر اے نبی لکھتے ہیں، یقیناً اس نے ہماری ہی بیماریاں اٹھائیں اور ہمارے ہی غم اس پر لدے ہوئے تھے، اور وہ ہماری ہی بدیوں کی خاطر کچلا گیا۔ اگرچہ یسوع پر ناجائز فتویٰ لگایا گیا تو بھی اس نے صلیب کو خوشی سے قبول کیا۔ دنیا میں وہ اس لیے آیا تھا کہ ہم پر ظاہر کرے کہ ہماری تمام زیادتیوں کے باوجود وہ ہم سے کس قدر محبت رکھتا ہے، حتیٰ کہ صلیب کے بوجھ تلے بھی وہ ہم سے اپنے پیار کا اظہار کرتا ہے۔ یسوع آج بھی ان لوگوں کی صورت میں خاموشی سے صلیب کو اٹھائے جا رہا ہے جنہیں دنیا رد کرتی ہے، جن کے بارے میں دنیا احسان فراموش ہے۔ یسوع ان کی صورت میں آج صلیب اٹھائے ہوئے ہے، جو غربت میں بے کسی کا بوجھ اٹھائے ہوئے ہیں، جو خاموشی سے اس اجرت کو قبول کر لیتے ہیں جو ان کی مزدوری کے حق سے کہیں کم تر ہے، اور جنہیں ملازمت کی خاطر نامنصفانہ شرائط قبول کرنا پڑتی ہیں۔ اے خداوند، ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو نے صلیب کی کو خوشی سے قبول کیا۔ ہم اقرار کرتے ہیں کہ تیری صلیب کا بوجھ ہمارے گناہ اور باخلوص تجھے رد کرنے کا نتیجہ ہے۔ ہمیں قوت دے کہ جب بھی ہم ناشکر گزاری کا دکھ سہنا پڑے تو تیری صلیب ہمارے لیے مضبوطی کا باعث ہو۔ ہمیں طاقت عطا کر کہ ہم دوسروں کے لیے مشکلات پیدا کر کے تیری صلیب کو اور زیادہ بوجھ اور وزنی نہ بنائیں۔ اے ہمارے باپ، سلام اے مریم، جلال باپ اور بیٹے اور القدس کا ہو۔ یسوع پہلی بار کہتا ہے، اے خداوند، ہم تجھے سجدہ اور تیری حمد کرتے ہیں۔ یسوع کوڑوں کی مار، کانٹوں کے تاج اور سپاہیوں کے ظالمانہ سلوک کے سبب بہت کمزور ہو گیا تھا، اس لیے وہ صلیب کے بوجھ سے نڈھال ہو کر پہلی بار گر پڑا۔ اشعیاء نبی لکھتے ہیں، خداوند نے ہم سب کی بدی اس پر لاد دی، اس پر ظلم کیا گیا پر وہ فروتن رہا۔ یسوع آج بھی ان لوگوں کی صورت میں صلیب کے بوجھ تلے گرتا ہے جن کے لیے زندگی کا بوجھ ناقابل برداشت ہوتا ہے۔ اے خداوند، جو دکھ ہمیں سہنے تھے وہ تو نے سہی ہے۔ تو اس قدر قدرت والا تھا کہ ہوائیں اور طوفان بھی تیرا حکم مانتے تھے، لیکن آج تو اتنا کمزور ہو گیا ہے کہ ہمارے گناہوں کے بوجھ کی وجہ سے دب کر پہلی بار گر پڑا۔ اے بے ناقابل برداشت ہے، اے ہمارے باپ،
जमीन पर जो हमारे रोजी रोटी आज मिले और जिस तरह अपनी फसलों को करते हैं तो हमारे घर से निकलकर हमें आसमानी सामग्री ने बल्कि राजी सलाम ए मरियम जलाल बाप और बेटे और उनकुदस का हो हम पर रहम कर ए खुदा। मकाम चौथा, यीशु अपनी माँ से मिलता है। ऐ खुदावन, हम तुझे सजदा और तेरी हम्द करते हैं। भाई मैं इतराफ़ का सैक्रेमेंट हासिल करना चाहते हैं, उनके लिए मौका है। जब यीशु की माँ मरियम ने सुना कि उसके बेटे को गिरफ्तार करके उस पर मौत का फतवा लगाया गया है, तो वो यूहन्ना के साथ फौरन शाही अदालत की जानिब तेजी से गई। लेकिन राह में ही उसने अपने बेटे को सलीब तले देख लिया। यीशु का चेहरा खून से लथपथ था। कोड़ों की मार के सबब खून उसके जिस्म से रिस रहा था और वो बड़े दुख और कर्ब की हालत में सलीब उठाए जा रहा था। रास्ते में माँ और बेटे की आंखें मिली। अपने बेटे को इस हालत में देखकर माँ की ममता तड़प उठी। वो कुछ कहना चाहती थी मगर खामोश रही। उसने अपने दिल ही में महसूस किया कि उसकी मौजूदगी बेटे के दर्द में इजाफा कर रही है। मुकद्दसा मरियम एक मजबूत और बहादुर माँ है। वो हमारी खातिर अपने जाती और बेटे के गमों को कामिल तौर पर बाप की नजर करती है। जो अपने बच्चों को तशद्दुद और नाइंसाफी का शिकार होते देखते हैं, जिनके बच्चों का इस्तेलाल हो रहा है, जो बड़े नाखुशगवार और कठिन हालात में भी अपने बच्चों को मसीही ईमान और वफादारी का नमूना देते हैं। ऐ खुदावन, यीशु, जिस तरह तूने गमज़दा माँ पर निगाह की, उसी तरह दुनिया की तमाम माँओं को मोहब्बत की निगाह से देख, जो अपने बच्चों की खातिर दुख उठा रही हैं। बख्श दे कि जिस तरह तू अपनी माँ के लिए शुक्रगुजारी का एहसास रखता था, हम भी अपने वालिदैन के लिए मोहब्बत और शुक्रगुजारी के एहसास से मांगो। ऐ हमारे बाप, कर ऐ खुदावन। मकाम पांचवा, शमौन सलीब उठाने में सहारा देता है। ऐ खुदावन, हम तुझे सजदा और तेरी हम्द करते हैं। सिपाहियों ने यीशु को सलीब के बोझ तले बार बार गिरते देखा, तो उन्होंने महसूस किया कि वो इस बोझ को उठाकर कलवरी तक पहुंच नहीं सकेगा। इसलिए उन्होंने शमौन करीनी को मजबूर किया कि वह यीशु को सलीब उठाने में सहारा दे। खुदावंद यीशु ने हमारी तमाम कमजोरियों को अपने ऊपर ले लिया था, इसलिए उसे कुव्वत की जरूरत थी। उस वक्त शमौन ने यह महसूस ना किया कि उसका ये अमल उसके लिए बाइस फख्र है। अक्सर औक़ात हम भी ऐसे पुरफज़ल लम्हात से और वाक़यात से बेखबर रहते हैं जहाँ हम यीशु को सलीब उठाने में सहारा देते हैं। दूसरी तरफ आज भी वो लोग यीशु की सलीब उठाने में मदद करते हैं जो पड़ोसी के दुख में उसकी मदद को पहुँचते हैं। ऐ खुदावन, तेरा वादा है कि जो लोग बोझ से दबे हैं तेरे पास आए, तू उनके बोझ को हल्का करके उन्हें आराम बख्शेगा। इनायत कर कि हम अपने अजीज जिम्मेदार ना सोच और अमाल से दूसरों के रास्ते में सलीबें खड़ी करने का सबब ना बने, बल्कि दूसरों की ज़रूरतों में फिक्रमंदी का इजहार करके तेरी सलीबी बोझ को हल्का करें। ऐ हमारे बाप, ऐ
खुदावन। मकाम छठा, वेरोनिका यीशु का मुंह पहुंचती है। ऐ खुदावन, हम तुझे सजदा और तेरी हमद करते हैं। यीशु की दर्दनाक हालत को देखकर हजूम में से एक औरत ने आगे बढ़कर यीशु को रुमाल दिया ताकि वो अपने खून आलूदा चेहरे को पोंछ ले। इस औरत का नाम वेरोनिका था और शुक्रगुजारी और यादगारी के तौर पर औरत के रुमाल पर अपने चेहरे का दाहिनी नक्श अदा किया। वेरोनिका का ये अमल यीशु के लिए निहायत तसल्ली बख्श था, खासकर उस वक्त जब तमाम हजूम उसकी मौत का गवाह था। बीमारियों का इलाज करती है, जो मासूम इंसान की सेहत याबी और खुशी के लिए काम करती हैं। वेरोनिका के रूप में यीशु का मुंह पहुंचती है। मसीह ने खुद कहा, चूंकि तुमने मेरे इन सबसे छोटे भाइयों में से किसी एक के साथ किया तो मेरे ही साथ किया। ऐ खुदावन, हम तेरा शुक्र करते हैं कि तूने इंसानी चेहरे को खूबसूरत बनाने के लिए अपने चेहरे का बदसूरत बनाना कबूल किया। ऐ खुदावन, हम इन लोगों के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं जो दूसरों के लिए अपना वक्त और जिंदगी सिर्फ करते हैं और दूसरों में तेरे चेहरे की पहचान करते हैं। हमें तौफीक दे कि हम इन लोगों के लिए हमदर्दी रखें जो दुखों, मायूसियों और नाइंसाफियों से तेरा चेहरे की तरह खून आलूदा। ऐ हमारे बाप, ऐ मरियम, जलाल बाप और सातवां, यीशु दूसरी बार गिरता है। ऐ खुदावन, हम तुझे सजदा और तेरी हमद करते हैं। आखिर यीशु के कंधों पर रख दी गई, लेकिन कमजोरी के बायस यीशु उसे दूर तक ना ले जा सका, लिहाजा वो दूसरी बार गिर पड़ा। यीशु के साथ सिपाहियों का सलूक मामूल के मुताबिक बड़ा जालिमाना था। यीशु के गिरने का सबब बना वो सिर्फ लकड़ी का ही नहीं, बल्कि हम इंसानों की हकारत का बोझ था। यीशु इस दुनिया में मोहब्बत की आग जलाने आया था, लेकिन फिर भी दुनिया में अब तक इस कदर हकारत और हसद है। अभी तक लोग जुबान, कौमियत, मजहब और खुदा के नाम पर गिरोह और फिरके बंदिया है। ऐ खुदावन, यीशु तू पसंद हो कि इंसान एक दूसरे का इस्तेसाल करके तेरी सलीब को और ज्यादा भोजन ना करे। ऐ हमारे बाप, यीशु ने यरूशलेम की औरतों को तसल्ली दी। ऐ खुदावन, हम तुझे सजदा और तेरी हमद करते हैं। बहुत अच्छी सरपरस्ती में अंदर मौजूद हैं। भाई हमारे साक्रेमेंट हासिल करना चाहते हैं। एतराफ़ पर कुछ लेने को मौका है। लोगों का एक सुजन यीशु के लिए छाती पीटती और रोती उसके पीछे पीछे चलती थी। यीशु ने मुड़कर उनसे कहा, ऐ यरूशलेम की औरतों, मुझ पर ना रो, बल्कि अपने आप पर और अपने बच्चों पर। कि उस मौके पर भी यीशु अपने लिए नहीं बल्कि दूसरों के दुखों के लिए फिक्रमंद था। आए यीशु के प्यार भरे दिल की खूबसूरती पर ध्यान करें। उसे जाती नाइंसाफी की परवाह नहीं, उसे उन बुरे वक्तों की
जरूर परवाह है जो दुश्मन के लोगों पर आने वाले हैं। तू जो दिल का हलीम और फरोख्त है, हमारे दिलों को भी अपने दिल की मानिंद बना। जिस तरह तू हमदर्द औरतों के लिए फिक्रमंद था, हमें भी लोगों से हमदर्दी करने का शऊर अता कर। मजलूम होते हुए भी हमें एहसास दिला के हम दूसरों के लिए जुल्मियत का बाइस ना बन। ऐ हमारे बाप, यीशु तीसरी बार कहता है, ऐ खुदावन, हम तुझे सजदा और तेरी हम करते हैं। यीशु कलवरी पर पहुंचने से पहले एक बार फिर सलीब के बारी बोझ तले गिरता है। दर हकीकत ये हमारे गुनाहों और खुदा की मोहब्बत को रद्द कर देने का नतीजा है। यीशु हमें खुदा की मोहब्बत का पैगाम देने आए। उसने हमें बताया कि हमारी कामिल खुशी खुदा को तमाम दिलो जान से मोहब्बत। तो आज भी देखता है कि बहुत से लोगों के दिलों में खुदा के लिए कोई जगह नहीं। बेशुमार लोग खुदा पर ईमान नहीं लाते और बहुतों के दिलों में खुदा की मोहब्बत के बजाय दुनिया की खुशियाँ और कदरें गिरी हुई हैं। दर्ज दिया और ये साबित कर दिया कि सच्ची मोहब्बत कुर्बानी मांगती है। लेकिन जब मर जाता है तो बहुत सा फल आता है। ऐ प्यारे खुदावन, हम तेरा शुक्र करते हैं कि तू हमारी खातिर कमजोर बन गया। हम तेरी कमजोरी में कुव्वत और तेरी मौत में जिंदगी पाते हैं और तेरे दुखों में शरीक होकर बहुत सा फल लाए। ऐ हमारे बाप, यीशु के कपड़े उतारे जाते हैं। ऐ खुदावन, हम तुझे सजदा और तेरी हम करते हैं। जब यीशु कलवरी की पहाड़ी पर पहुंचा तो उसके कपड़े बड़ी बेरहमी से उतारे गए। उसके जख्म एक बार फिर खुल गए, जिसकी बदौलत उसे बेहद दुख सहना पड़ा। आज भी यीशु के उन लोगों की शक्ल में कपड़े उतारे जाते हैं जो अपने बंदों की इज्जत नहीं करते, वो खुदा की हैकल की तरह कबूल नहीं करते। ये उन्हें सेहत का जरिया बनाने के बजाय शोहरत परस्ती का जरिया बनाते हैं। ऐ खुदावन, हमारी इस नापाकी और हकीकी बेहुरमती के लिए हमें माफ कर, जो हमसे अमूमन सरदर्द होती रहती है। हमें मोहब्बत करने के तरीके सिखा, जिनके जरिए हम अपने आसपास के माहौल को मुखलिस और खुशगवार बनाएं। ऐ हमारे बाप, यीशु को कीलों से चढ़ा जाता है। ऐ खुदावन, हम तुझे सजदा और तेरी हम करते हैं। तो सलीब पर पुष्ट के बल पे सार पर उसके हाथों और पांव में कील ठोके जाने लगे। यकीनन ये बड़े दुख की घड़ी थी। हथौड़ों की आवाज के साथ उसकी पुरदर्द आंखों को सुनने की कोशिश करें। उसके दिल से निकलने वाली मोहब्बत और मुआफी को महसूस करें। यीशु के दिल की ज़ियादती और उसकी लाइनहा मोहब्बत का इजहार इस दुआ में होता है कि ऐ बाप, इन्हें माफ कर, क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। आज भी हम यीशु को सलीब पर कीलों से जड़ते हैं जब हम दूसरों को माफी देने से इनकार करते हैं और अपने दिल में दूसरों के लिए बुरी ख्वाहिशात रखते हैं। हमें माफ करने वाला फयाजी दिल अता कर, बख्श दे के हम लोगों में फयाजी और माफी का एहसास बढ़ाने में कामयाब रहे, ताकि तेरी रूह की कुव्वत जाहिर हो और लोग हमें देखकर कह सके कि वाकई तेरी रूह हम में जिंदा है। ऐ हमारे बाप,
और जिसने अपने काम कार्य वो करेगा करेगा हमें आसमान मकाम वालों यीशु सलीब पर जान देता है। ये मकाम हम सब घुटने टेककर अदा करें। नाम करती है। यही वो लम्हा था जिसमें वो हमारे बाप के लिए अपने प्यार का इजहार कर सकता था। उसके चारों तरफ हकारत ही हकारत थी। दुश्मन अपनी फतह पर खुशियां मना रहे थे और उसे सलीब से नीचे आने नहीं थे। लेकिन यीशु का दिल हमदर्दी और मोहब्बत से पुर था। उसने ताए गुनहगारों के साथ बहिश्त का वादा किया और अपने अजीज शागिर्द के जरिए अपनी मां को हमारी सुपुर्दगी में दे दी। दुनिया के गुनाहों के नीचे दबा हुआ यीशु यूं महसूस करता है जैसे बाप ने भी उसे तर्क कर दिया है, लेकिन तो भी उसकी मोहब्बत और वफादारी में कोई फर्क नहीं है। वो अपनी रूह बाप के हाथों में सौंप देता है। आए हम खामोशी में इस तज़ीम से मसलूब खुदावंद यीशु मसीह पर गोरों करें, जिसने हमें प्यार किया और हमारी खातिर अपने आप को कुर्बान कर दिया। ऐ खुदावंद, हमें ये एहसास दिला के तूने हमसे अजीम मोहब्बत की और हमारे खातिर सलीब पे दुख सहे। अता करके यही मोहब्बत हमें हमेशा उकसाती रहे, ताकि हम तेरी और तेरे लोगों की खिदमत करने के लिए तैयार रहें। ऐ हमारे बाप, सामने मरियम, जलाल बाप बेटे और रूह कुदस का हो, हम पर रहम कर ऐ खुदावंद। यीशु सलीब से उतारा जाता है। ऐ खुदावंद, हम तुझे सजदा और तेरी हमद करते हैं। अरमतिया की यूसुफ और निकोदेमुस ने पिलातुस से इजाजत हासिल ताकि वो यीशु की लाश को सलीब से उतार सके। लाश उतारने के बाद उन्होंने बड़े एहतराम से उसे मरियम की गोद में रखा। और माँ की गोद में मासूम और नौजवान बेटे का लाशा देखी। बच्चा माँ की गोद में शरीक हो, उसके साथ मिलकर यीशु के सर से कांटों का ताज उतारे और चुभे हुए कांटे निकाले, उसके उन अधूरा चेहरे को साफ करें और बच्चा माँ से मिलकर यीशु के तमाम दुख खुदा बाप की नजर करें।
اے دکھی ماں مریم، جب تم نے یسوع کی لاش کو اپنے بازو میں لیا تو غم کی تلوار تیرے دل سے گزر گئی، لیکن تو بھی تم نے محبت کے ساتھ خدا کی مرضی کو قبول کیا۔ بخش دے کہ ہم بھی تیرے اس رویے کو اپنا سکیں اور مصیبتوں میں بھی یہی کہہ سکیں، میرے لیے تیرے قول کے موافق ہو۔ مقام 14 یسوع کی لاش قبر میں رکھی جاتی ہے۔ اے خداوند، ہم تجھے سجدہ اور تیری حمد کرتے ہیں۔ پھر آخر یسوع کی کفن دفن کا انتظام کیا گیا اور اسے ایک گاڑ نما قبر میں دفنا دیا۔ اس کے دشمن فتح یاب ہو کر خوش ہیں کہ انہوں نے اپنے دشمن سے چھٹکارا حاصل کر لیا۔ یوں معلوم ہوتا ہے کہ جیسے یسوع مکمل طور پر ناکام ہو گیا ہے، وہ جو خدا کی بادشاہت کو قائم کرنے کے لیے آیا تھا، شیطانی قوتوں نے اسے مغلوب کر لیا۔ یسوع کی ناکامی ہی اس کی اصل کامیابی ہے۔ مقدس پالوس رسول کہتے ہیں کہ اس کو محبت کی واسط کی قوت ہے کہ وہ عالم اسود کی گہرائیوں تک گیا تاکہ وہ اس کو آسمان کی بلندیوں تک اٹھائے جانے کا ذریعہ بن جائے۔ قیامت صرف موت کے ذریعے ہی ممکن ہے۔ یسوع ہمیں مرنے کی دعوت دیتا ہے تاکہ ہم اپنے اور دوسروں کے لیے نئی زندگی کا ذریعہ بن سکیں۔ اے خداوند، تو اس لیے دنیا میں آیا کہ ہم زندگی پائیں، بلکہ کثرت سے پائیں۔ تو زندگی اور موت کا مالک ہوتے ہوئے بھی ہماری خاطر مرا۔ تو نے ہر طرح کی حلیم بنا اور باپ کی اطاعت کرنا سکھا تاکہ ہم تجھ سے زندگی پا کر دوسروں کے لیے زندگی کا باعث بنے۔ اے ہمارے باپ، جلال باپ، بیٹے اور روح القدس کا ہو، ہم پر رحم کر اے خداوند۔ ہمارے لیے آج کی پہلی تلاوت تکوین کی کتاب اس کا 37 باب 3 سے 4، 12 سے 13، 17 سے 18 ہے۔ دیکھو وہ صاحب خواب آ رہا ہے، آؤ ہم اسے مار ڈالیں۔ یوں ہوا کہ اسرائیل یوسف کو اپنے سب لڑکوں سے زیادہ پیار کرتا تھا، کیونکہ وہ اس کے بڑھاپے کا بیٹا تھا، اور اس نے اس کے لیے ایک آستین دار لبادہ بنایا۔ اس کے بھائیوں نے دیکھ کر کہ ان کا باپ اس کے سب بھائیوں سے اسے زیادہ پیار کرتا ہے، اس سے کینہ رکھا، یہاں کہ اس سے صلح کی بات نہ کر سکتے تھے، اور اس کے بھائی اپنے باپ کے گلے چرانے کے لیے شکم ہو گئے۔ تب اسرائیل نے یوسف سے کہا، کیا تیرے بھائی شکم میں نہیں چراتے ہیں؟ آ میں تجھے ان کے پاس بھیجوں۔ تب یوسف اپنے بھائیوں کے پیچھے چلا اور انہیں طوطا دن میں پایا۔ جب انہوں نے اسے دور سے دیکھا تو پیشتر اس سے کہ وہ نزدیک آئے، اس کے قتل کا منصوبہ باندھا، اور ایک نے دوسرے سے کہا، دیکھو وہ صاحب خواب آ رہا ہے، سو آؤ ہم اسے مار ڈالیں اور کسی حوض میں ڈال دیں، اور کہیں کے کوئی برا درندہ اسے کھا گیا، اور دیکھیں کہ اس کے خوابوں کا نتیجہ ہوگا۔ تب روبن سن کر اس کو ان کے ہاتھوں سے بچانے کے لیے بولا کہ ہم اسے قتل نہ کریں، اور کہا کہ اس کا خون مت بہاؤ، بلکہ اسے اس حوض میں جو بیابان میں ہے ڈال دو۔
भाइयों से बचा कर उसके बाद तक उसे फिर पहुंचाए। जब यूसुफ अपने भाइयों के पास आया तो उन्होंने उसका आस्तीन ताड़ बांधा जो वो पहने था, उतारा और उसे पकड़कर होश में डाल दिया। वो होश खाली था, उसमें पानी ना था, और वो रोटी खाने बैठे और उन्होंने आंखें उठाई तो देखा कि इस्माइलियों का एक कावला नकद और बलसान और धुआं ऊंटों पर लादे हुए जलाल से आता है कि उन्हें मिस्र में ले जाए। तब यहूदा ने अपने भाइयों से कहा कि अगर हम अपने भाई को मार डालें और इसका खून छिपाएं तो क्या फायदा होगा? आओ उसे इस्माइलियों के हाथ बेचें और इस पर अपने हाथ ना डालें, क्योंकि वो हमारा भाई और हमारा खून है। और इसके भाइयों ने इसकी बात मानी। उस वक्त 2 मदियानी सौदागर उधर से गुजरे, सो उन्होंने यूसुफ को खींचकर होश से बाहर निकाला और इस्माइलियों के हाथ 20 रुपए को बेचा, और वो यूसुफ को मिस्र में लाए। पाकलाम के पढ़े और सुने जाने पर गुलाम ऐसा प्यार किया तो उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया। जो कोई उस पर ईमान लाता है हमेशा की जिंदगी रखता है। खुदावंद आपके साथ हो, हमारे लिए खुदावंद यीशु मसीह की खुशखबरी मुकद्दस मत्ती के मुताबिक है। खुदावंद तेरी तकदीर हो। उसके 21वें बाब में से उस वक्त यीशु ने सरदार काहिनों और कौम के बुजुर्गों से कहा, एक और तफसील सुनो। एक मालिक मकान था जिसने ताकिस्तान लगाया और उसके चौगिर्द हाथा घेरा और उसमें कोल्हू गाड़ा और बुर्ज बनाया और उसे अजारादारों को अजारा पर देकर किसी और मुल्क को चला गया। और जब फल का मौसम करीब आया तो उसने अपने नौकरों को अजारादारों के पास भेजा कि उसका फल ले। अगर अजारादारों ने उसके नौकरों को पकड़कर किसी को पीटा और किसी को मार डाला और किसी को संसार किया, फिर उसने और नौकरों को भेजा जो पहलों से ज्यादा थे। उन्होंने उनके साथ भी उसी तरह किया। आखिर उसने अपने बेटे को उनके पास ये सोचकर भेजा कि वो मेरे बेटे की तो इज्जत करेंगे। लेकिन अजारादारों ने बेटे को देखकर आपस में कहा कि वारिस यही है, आओ इसे कत्ल कर दें और इसकी मेरास ले लें। और उसे पकड़कर पाकिस्तान से बाहर निकाला और कत्ल कर दिया। बस जब पाकिस्तान का मालिक आएगा तो उन अजारादारों के साथ क्या करेगा? उन्होंने उससे कहा कि वो उन बुरों को बुरी तरह से हलाक कर देगा और पाकिस्तान का अजारा और अजारादारों को देगा जो उसे मौसम पर फल अदा करें। यीशु ने उनसे कहा, क्या तुमने रिश्तों में कभी नहीं पढ़ा, जो पत्थर मुहारों ने रख किया वही कोने का सिरा हो गया। ये खुदावंद की तरफ से हुआ है और हमारी निगाहों में ताज्जुब अंगेज है। इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ कि खुदा की बादशाही तुमसे ले ली जाएगी और एक कौम को दे दी जाएगी जो उसके फल अदा करें।
اور جب سردار کاہنوں اور فریسیوں نے اس کی تمثیلیں سنی تو سمجھ گئے کہ وہ ہمارے ہی حق میں کہتا ہے، اور انہوں نے اسے پکڑنے کی کوشش کی مگر عوام سے ڈرتے تھے کیونکہ وہ اسے نبی مانتے تھے۔ انجیل مقدس کے وسیلے سے ہماری خطائیں مٹائی جائیں، مسیح تیری ستائش ہو۔ آج پہلی تلاوت میں بھی ہم نے سنا ہے، پہلی تلاوت میں کون سا واقعہ ہم نے سنا ہے؟ یوسف کا، اور یوسف ہے اور کون ہے؟ اس کے بھائی ہیں۔ دیکھیں آج کی جو تلاوت ہے یہ خدا کا مقدس گھرانہ ہے، خدا کے لوگ ہیں، خدا ان سے باتیں کرتا ہے، خدا انہیں برکت دیتا ہے، یعنی یعقوب کا گھرانہ ہے۔ اور ایک ایسا واقعہ ہے جہاں بھائی جو ہیں اپنے بھائی سے جیلس فیل کرتے ہیں کہ باپ سے بہت پیار کرتا ہے اور وہ بھی باپ کو بہت پیار کرتا ہے۔ یہ تو ایک بات ہے، اگر جب وہ آ کر وہ باتیں بیان کرتا ہے، جو کچھ وہ خواب دیکھتا ہے وہ انہیں بیان بھی کرتا ہے کہ آج میں نے یہ دیکھا، میرے جو اولے ہیں یعنی کہ فصل کے گٹھے جو اور دوسرے جو ہیں فصل کے گٹھے وہ میرے اس اولے کو سجدہ کرتے ہیں، ایسی باتیں وہ کرتا ہے۔ وہ اور جیلس ہوتے ہیں، اور زیادہ وہ پریشانی محسوس کرتے ہیں۔ یہاں پر واقعہ آپس میں بھائی جو ہیں اسے قتل کرنے کا منصوبہ بناتے ہیں کہ اس شخص کو، اس بھائی کو مار دیتے ہیں، آپس میں منصوبہ کرتے ہیں۔ میرے عزیزوں، کس طرح سے بھائی جو ہے اس بات کے لیے منصوبہ بندی کرتے ہیں اور اسے تیاری کرتے ہیں، آخر ایک دن اسے وہ پکڑ لیتے ہیں اور وہ اپنے بھائی کو ڈھونڈنے جاتا ہے، اور وہ جب اسے ملتے ہیں تو کیا کرتے ہیں، بڑا خوبصورت جو لباس اس کے باپ نے اس کے لیے بنایا وہ لبادہ اس کا اتار دیتے ہیں۔ ایک گروہ جو ہے وہاں سے جا رہا ہے، وہ آپس میں یہودا کہتا ہے نہیں یار، پھر ہمارا بھائی مر جائے گا، ایسا کرتے اس کو بیچ دیتے ہیں، اس کو بیچ دیتے ہیں اور پھر باپ کو بتا دیں گے جا کر۔ اگر ہم نے سنا ہے اس واقعے پر دھیان کرتے ہیں، آج کی تلاوت میں یوسف کے ساتھ جو ظلم کیا گیا ہے اس کے ساتھ ناانصافی کی گئی ہے، اور یوسف جو ہے پھر بھی وہ خدا سے ڈرتا ہے، خدا سے پیار کرتا ہے۔ لڑائیاں جھگڑے ہونا اچھی بات نہیں ہے، اگر ہو جاتی ہیں اس میں صلح بھی ہونی چاہیے کہ نہیں۔ اور سب سے بڑی بات جو آج کا پیغام ہے، جس کے ساتھ زیادتی ہو اور جس کے ساتھ ناانصافی ہو وہی اس بات کے لیے تیار ہو جائے تو بڑی بات ہے۔ اور خدا کے مقدس پاک کلام میں یہی یوسف جو ہے اور باپ کے پاس جو ہے اس کے بھائی اس کی خبر کیسے لے کر جاتے ہیں، کیسے بھائی اکٹھے ہو کر آپس میں کہتے ہیں اچھا جی کیا کرنا ہے، اچھا جی تم اب صحیح ایکٹنگ کرنی ہے، تو صحیح اپنے کہنا، تم نے کہنا تو اس آگے مجھے ہونا جھوٹا رونا، یعنی کہ جھوٹا رو رو کے کھانا۔ وہ کیا کرتے ہیں، اس کے اس لباس میں جو اتارا ہوتا ہے اس پر بکری کا خون، کسی جانور کا خون لگا کے تو اس پہ گھر لے جاتے ہیں، باپ کے سامنے بیٹے اسے کہتے ہیں، پوچھتا ہے کہ میرا چھوٹا بیٹا کہاں ہے، یوسف کہاں ہے، وہ کیا کہتے ہیں، سال کی پتہ ہے، سال ملے ہیں۔ باپ دیکھتا ہے تو دکھی ہوتا ہے اور رونا شروع کر دیتا ہے۔ اور دیکھیں کیسی بات ہے کہ بیٹے جو باپ کے سامنے بھائی کو ہی
بیچ کر آ گئے اور اس کے ساتھ ظلم جو بھی کیا انہوں نے. اور دیکھیں باپ کے سامنے جو ہے ایسے کھڑے ہیں. اب ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں, ایک دوسرے کو کہا کہ صحیح ایکٹنگ کرنی ہے, شک نہ ہے. پھر یہ وہ خاندان جن سے خداوند نے چنا, ان کو برکت دی, ان کا نام بڑھایا. یعقوب کے 12 بیٹے, یعقوب اسرائیل کا لقب بھی دیا گیا, اسے برکت دی گئی. اس گھر کے اندر یہ مسئلے ہیں, اس گھر کے اندر یہ ایسی باتیں ہو رہی ہیں. میرے عزیزو, خداوند کے مقدس پاک کلام اب دیکھیے سارا جو سفر ہے, یوسف کا بیچا جانا, مصر میں جانا, یہ ساری جو بات چیت ہے اسی طرح سے جو ہے خدا کے پاک کلام میں سنتے ہیں. پھر یعقوب اور اس کے بھائی کیسے گلہ لینے جاتے ہیں مصر میں, اور جب کال پڑتا ہے تو یہ سارا جو ہے ساری بات چیت اسی میں. تو میں مختصر صرف اس بات کو کرنا چاہتا ہوں کہ وہی یوسف جو ہے اپنے بھائیوں کا درد رکھتا ہے. تو جب وہ پہچانتا ہے یہ میرے بھائی ہیں, مگر وہ نہیں پہچان پاتے کہ یہ ہمارا وہ بھائی یوسف ہے جو کہ اس مقام پر ہے مصر کے اندر. جب اس نے دیکھا اور اس کا بھی دل جو ہے آنسو سے بھرتا روتا ہے, ان کے سامنے تو نہیں, الگ جا کے روتا ہے, یہ تو میرے بھائی ہے, میرا گھرانہ ہے. پھر بھی وہ کیا کرتا ہے, ان سے بدلہ لیتا ہے. اتنا اس نے ظلم سہا, اتنی تکلیف سہی ہے, مگر اس میں خدا کی محبت ہے, خدا کا پیار ہے. خدا کی محبت کو وہ پھر بھی معافی پر وہ کیا کرتا ہے, بانٹ دیتا ہے, معاف کر دیتا ہے. معاف کر کے پورے گھرانے کو اکٹھا کر لیتا ہے تاکہ یہ میرا گھرانہ ہے. آج کی انجیل مقدس میں بھی ہم سنتے ہیں, وہاں بھی مارنے کا, قتل کرنے کا منصوبہ ہے. اور یسوع مسیح نے تمثیل بڑی خوبصورت کہی ہے. پکی فریسی اس تمثیل کو سن کر ان کو پتا ہے یہ ہم پر کہی گئی, مان رہے ہیں. کیونکہ اس لیے کہ باپ نے کیسا پیار کیا ہے, کتنی محبت سے چنا ہے, برکت دی ہے اور سلامتی کی زندگی بخشی ہے, قوت بخشی ہے. پھر بھی اسی خدا کا انکار کرنا, اسی خدا کے خلاف اپنی زندگی بسر کرنا. ایک تفسیر جو پیش کی گئی, ٹھیکیداروں کو جو باغ کا کھیت دیا گیا ہے, نوکر مالک بیچتا ہے اس کا پھل لینے کے لیے. نوکر کیا کرتے ہیں, مارتے ہیں اور پیٹتے بھگا دیتے ہیں. دوسروں مالک پھر بیچتا ہے تو اور زیادہ ان کو نوکروں کو بیچتا ہے, وہ پھر نوکروں کو مارتے ہیں, قتل کرتے ہیں. ختم. آخر کار بیٹے کو بھیجا, بیٹے کا لحاظ کریں گے, بیٹے کی عزت کریں گے کہ مالک کا بیٹا ہے. تو جانبداروں نے کیا کیا, کہنے لگے آج ٹھیک لگے گا, اصل مالک دیر نہیں ہے, ان میں مارتا بھی ختم کرا کے میراث کی شادی ہو جائے. آپ اس سے بھی قتل کیا, مارا, رد کیا اور ختم کر دیا. اس نے کہا اب جب مالک آئے گا تو ان کے ساتھ کیا سلوک کرے گا, ان بروں کو پوری طرح سے ہلاک کر دے اور یہ جو اجارہ کسی اور کو دے دے. یعنی پھر اب کسی اور کی باری ہوگی. یعنی خدا موقع دیتا ہے ہمیں زندگی میں کہ ہم اپنی زندگی کو خدا کی طرف مائل کریں, توبہ اور تائب معافی دے. اس لیے خاندانوں میں, رازگیاں, بہن بھائیوں میں لڑائی چل رہی ہے, اور اس میں یوسف کا کردار ادا کرنا جو ہے وہ بڑی بات ہے. کوئی ان میں یوسف بات کر کے نہیں, ان کو ایک کرنا ہے, اس خاندان کو ایک بنانا ہے, ان میں محبت پیدا کرنی ہے, معافی دینی ہے, محبت کو فروغ دینا ہے تاکہ خدا
راضی ہو۔ اس لیے خدا یسوع مسیح بھی بڑی اچھی مبارکبادیاں جو پیش کی گئی، کہا کہ مبارک ہے جو صلح بھی کراتے ہیں کیونکہ وہ خدا کے فرزند کہلائے گے۔ آج ہم بھی اپنی زندگی پر دھیان میں کریں، اپنے آپ سے ہی ہم ناراض ہیں، اپنی زندگی جو ہے گناہوں میں ہے، ہمیں موقع دیتا ہے خدا، اور خوبصورت موقع جو ہے وہ ہر روز ہمیں دیتا ہے۔ جیسے آج ہم نے موقع ملا اعتراف کا ساکرمنٹ، ہم توبہ طائب ہوں، خالی کریں اپنے آپ کو، مسیح کی محبت بنانے دیں، پھر دیکھیں یہ محبت، یہ فضل خدا جو ہمیں دیتا ہے، ہمیں ایک نئی زندگی بخشتا ہے، جس سے خدا کی اور نعمتیں اور برکتیں حاصل کرتے ہیں۔ خدا ہمیں برکت دے، ہماری مدد کرے تاکہ ہم صلح اور سلامتی اور محبت میں بڑھتے ہوئے ان روز قیام میں مسیح کی محبت کا تجربہ کرتے ہوئے اپنے حدود پر وفاداری آزمائشوں میں خدا کے ساتھ وفادار رہتے ہوئے اس کی محبت بھی بڑھتی جائے۔ مسیح خدا اپنی وسیلہ سے ہم سب کھڑے ہو کر اپنی دعائیں، اپنی التجائیں اور اپنی مناجات خدا کے حضور میں پیش کریں۔ سلامتی کے لیے اپنی مقامی کلیسیائے پاکستان کے لیے، اپنی ڈائسس کی تمام کلیسیا کے لیے، بالخصوص اپنے پیرش کے تمام گھروں اور خاندانوں کے لیے کہ خدا اس روزوں کے موسم میں ہمیں دعا، خیرات اور ریاضت اور روزہ رکھ کر کچھ روشوں سے، گناہوں سے آزاد کرے اور ہم اپنے ایمان میں اور زیادہ مضبوط ہوتے جائیں۔ عزیزو اس مقصد کے لیے دعا کریں۔ ہم اپنے روحانی پیشوا بابا اعظم فرانسس کے لیے، ان کی اچھی صحت کے لیے دعا کریں، تمام کارڈینلز کے لیے، بشپ صاحبان کے لیے، کہنوں کل جماعت کے لیے، تمام رہبان اور رہبات کے لیے دعا کریں کہ خدا انہیں ہمیشہ اپنی ملاحظوں میں ثابت قدم رکھے، انجیل کی راہ پر چلنے کی توفیق دے اور ان کی زندگی سے انجیل کی بشارت اس طرح سے لوگوں تک پہنچے کہ لوگ مسیح کے نام کو جانے، پہچانے اور اس پر ایمان لائیں۔ تمام مبشران انجیل کے لیے دعا کریں، تمام بھائیوں، بہنوں، بیٹے، بیٹیوں کے لیے دعا کریں جو اس کے کاموں میں، انجیلی بشارت میں اپنا کردار ادا کرتے ہیں کہ خدا ہر ایک کی خدمت کو بردار کرے اور کلیسیا روز بروز مضبوط ہوتی جائے۔ عزیزو اس مقصد کے لیے دعا کریں۔ جیسے نت میں مدعا ہے کہ خدا کے دلوں کو تبدیل کرے، ان کے رویوں کو تبدیل کرے اور ہر طرح کے نشے کی عادتوں سے ان کو آزاد کرے۔ عزیزو اس مقصد کے لیے دعا کریں۔ اپنی بے اولاد محرومین کے لیے دعا کریں کہ خدا انہیں اپنی آرام اور ہمیشہ کی زندگی عطا کرے۔ عزیزو اس مقصد کے لیے دعا کریں۔ اے خدا ہمارے گناہ اور طاقت اور ساری قدرت کے سرچشمے جو دعائیں بڑے ایمان اور استقلال کے ساتھ تیرے حضور پیش کی گئی ہیں، انہیں سن اور قبول کر مسیح خداوند کے وسیلے سے آمین۔ آپ تشریف رکھے ابھی آئیے ہم اپنے سروں کو جھکائیں اور دعا مانگیں۔ اے خداوند خدا، ہمیں ہمیشہ کی نجات کی کفالت ملی ہے، بخش دے کہ ہم ایسی زندگی بسر کریں کہ واقعی یہ نجات حاصل کریں، مسیح خداوند کے وسیلے سے آمین۔ سب آپ کی برکت کے لیے کھڑے ہوں اور قادر مطلق خدا باپ اور بیٹے اور روح القدس کی برکت اب سب پر نازل ہو اور ہمیشہ قائم رہے۔ ہماری آج کی یہ عبادت اپنے اختتام کو پہنچی، خداوند کی سلامتی میں رہے۔ آپ کا بھی شکریہ۔ اور آخری گیت گا کر جانا ہے۔